बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं जी आप तमाम लोग जो हैं वो खैरियत से होंगे। हमारा चैप्टर नंबर आ गया जी, लास्ट 7वां चैप्टर आ गया, जिसके अंदर आ गया जी इस्लामी तालीमात और असर हाज़िर के तकाज़े कि इस्लामी तालीमात हमें क्या सिखाती हैं और इस वक्त का जो दौर है उसके क्या तकाज़े हैं, इनका हम जो है वो मुआवजा करेंगे, इनको देखेंगे। सबसे पहला है जी खुद एतमादी और ख़ुद इन्हिसारी, कि खुद के ऊपर जो है वो आप एतमाद करें और ख़ुद के ऊपर ही सिर्फ़ और सिर्फ अपना इन्हिसार रखें। तो शुरू करते हैं जी। खुद एतमादी और ख़ुद इन्हिसारी का लफ्ज़ी माना अपने आप पर एतमाद और इन्हिसार करना है। इनका लफ्ज़ी मायना क्या है, ये हमारे पास ये आ गया। MCQs इस्तिलाही तौर पर, यानी कि ये उर्फ़ आम में क्या जाना जाता है जी, इस्तिलाही तौर पर अपनी सलाहियतों को पहचानना, उनका इदराक करना और अपनी क़ुव्वत और ताकत पर भरोसा करना खुद इन्हिसारी कहलाता है। खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी बेहतरीन वसफ़ का नाम है। जो भी शख्स बड़े काम अंजाम देना चाहता है उसमें एतमाद का होना बहुत ज़रूरी है। हमारे पास पहला सवाल आ गया जी, खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी से क्या मुराद है, खुद एतमादी कैसा वसफ़ है या क्यों ज़रूरी है, ये हमारे पास सवाल बन जाएगा जी। खुद एतमादी इंसान का वो वसफ़ और तर्ज़ अमल है जो इंसान के लिए अजीम मकासद का हसूल मुमकिन बना देता है। खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी इंसान के अंदेशों, खौफ और शक को दूर करके इंसान में एतमाद और उम्मीद पैदा करती हैं और इंसान की जद्दोजहद कोशिश कामयाबी के इम्कानात को रोशन कर देती है, जिससे कामयाबी की राहें हमवार होती हैं। तो खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी कैसा वसफ़ है, ये क्यों ज़रूरी है, इससे क्या चीज़ें हासिल होती हैं या इंसान किस काबिल हो सकता है। इस्लाम इंसान को जिन अखलाक और औसाफ को अपनाने की तलकीन करता है उनमें इज़्ज़त व हिम्मत, हौसला और ख़ुद एतमादी और ख़ुद इन्हिसारी सर-ए-फ़हरिस्त है। इस्लाम जिन चीज़ों को अपनाने का ज़ोर देता है, जिन चीज़ों को अपनाने की तलकीन करता है, वो कौन सी हैं। इस्लाम इंसान को कम हिम्मती मुश्किलात से बचने की तलकीन करता है और इंसान को इज़्ज़त और हिम्मत से काम लेने और अल्लाह ताला पर तवक्कुल करने का दर्स देता है। इस्लाम इंसान को किन चीज़ों से बचने की तलकीन करता है और किन चीज़ों को करने का जो है वो इरशाद फरमाता है या तलकीन करता है, किन से बचने की तलकीन करता है और किन को करने की तलकीन करता है। आगे है जी हमारे पास आयत है जी, इरशाद बारी ताला है, फ़इज़ा अज़मत फ़तवक्कल अलल्लाहि, जब आप किसी बात का अज़म कर लें तो अल्लाह पर तवक्कल करें। कि अल्लाह ताला ने तवक्कल के बारे में क्या फरमाया है कुरान मजीद में, कि जब आप किसी चीज़ का या किसी बात का अज़म कर लें, इरादा कर लें, तो फिर अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए। अल्लाह ताला ने अहले इल्म को कुरान मजीद में जो सिफ़ात ज़िक्र अहले इल्म की कुरान मजीद में जो सिफ़ात ज़िक्र की हैं उनमें एक तवक्कुल अलल्लाह भी है, यानी कि अल्लाह पर तवक्कुल करना है। अहले ईमान पर जब मुश्किलात आती हैं तो वो कम हिम्मत नहीं होते, अल्लाह के अलावा किसी और के खौफ का शिकार नहीं होते, बल्कि हिम्मत और हौसले से मुश्किलात का सामना करते हैं और अपने रब पर तवक्कुल करते हैं। कुरान मजीद में अहले इल्म की जो सिफ़ात बयान हुई हैं वो कौन सी हैं, ये भी सवाल बन जाता है जी। या यहाँ पे ये भी है कि अहले ईमान का मुश्किलात में क्या तर्ज़ अमल होता है, ये भी सवाल हमारे पास बन जाता है। नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद एतमादी का दर्स दिया है। आप सल्लम ने किस चीज़ का दर्स दिया जी, खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी का। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी का आला तरीन नमूना है। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार मुश्किलात और मसाइब का सामना करना पड़ा, लेकिन बड़ी से बड़ी रुकावट भी आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त अज़्म हिम्मत और ख़ुद एतमादी को ख़त्म ना कर सकी। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने मकसद से दूर ना कर सकी। आपने मुश्किल से मुश्किल हालात में भी हिम्मत नहीं हारी और अपनी ज़ात पर एतमाद करते हुए तमाम मुश्किलात का बहादुरी से मुकाबला किया। ग़ज़वा बदर हो या ग़ज़वा उहद, खंदक हो या हुनैन, तमाम ग़ज़वात में नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद एतमादी और खुद इन्हिसारी से काम लेते हुए अज़्म हिम्मत और इस्तक़लाल के साथ मैदान जंग में डट कर दुश्मनों का मुकाबला किया, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह व कामरानी अता फरमाई।
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کون سی پہلو ہیں جن میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر و استقلال یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خود اعتمادی اور خود انحصاری کا درس ملتا ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین کی انفرادی اور اجتماعی زندگی ہمیں خود اعتمادی اور خود انحصاری سے بھرپور نظر آتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نبی کریم خاتم النبیین کی 53 سالہ مکی اور 10 سالہ مدنی زندگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی زندگی مکہ میں گزاری اور کتنی زندگی مدینہ میں گزاری، یہ MCQs آ گئی کا ہر لمحہ خود اعتمادی اور خود انحصاری کا مرکہ نظر آتا ہے۔ عمومی تناظر میں جب عام انسان میں خود اعتمادی کا عنصر کا جائزہ لیا جائے تو یہ مقدس جذبہ بعض شخصیات میں تکبر جیسے منفی جذبات میں ملوث نظر آتا ہے کہ اگر ہم بعض اوقات کسی شخصیت جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ جائزہ لیتے ہیں تو وہ تکبر جیسے منفی اثرات بھی ان کے اندر ہوتے ہیں خود اعتمادی کے ساتھ ساتھ۔ لیکن نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خود اعتمادی میں عجز و انکسار کے تمام پہلو نمایاں نظر آتا ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر عالم یہ تھا کہ آپ اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے اور آپ کا سر انور جھکا ہوا تھا اور سر پر سیاہ حمامہ باندھے ہوئے تھے، مگر رعب و دبدبہ قائم تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر کس پر سوار تھے؟ اپنی اونٹنی قصوہ پر۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جانب حضرت ابوبکر صدیق اور دوسری جانب اسید بن حذیر تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں طرف جوش میں بھرا لشکر تھا۔ لشکر کی شان و شوکت دیکھ کر ابو سفیان نے حضرت عباس بن عبد المطلب سے کہا کہ عباس تمہارا بھتیجا تو بادشاہ ہو گیا۔ حضرت عباس نے جواب دیا کہ تیرا برا ہو اے ابو سفیان، یہ بادشاہت نہیں بلکہ نبوت ہے۔ اس شاہانہ جلوس کے جاہ و جلال کے باوجود آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کا یہ عالم تھا کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ الفاتحہ کی تلاوت فرما رہے تھے اور اس طرح سر جھکائے ہوئے اونٹنی پر بیٹھے تھے کہ آپ کا سر اونٹنی کے کوہان سے لگ جاتا تھا۔ کہ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طرز عمل کیسا تھا؟ فتح مکہ کے موقع پر ابو سفیان نے حضرت عباس بن عبد المطلب سے کیا کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز کی تلاوت فرما رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس اونٹنی پر کس طرح بیٹھے ہوئے تھے؟ یہ سارے سوال اس میں آ جاتے ہیں۔ خود اعتمادی اور خود انحصاری اگر تکبر اور غرور جیسے منفی جذبات سے خالی اور مثبت فکر سے بھرپور ہو تو انسان ہر قدم پر کامیاب ہوتا ہے۔ لوگ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ایسا شخص لوگوں کے لیے نمونے کی حیثیت کا حامل فرد بن جاتا ہے۔ کہ اگر خود اعتمادی میں غرور و تکبر جیسے منفی چیزیں نہ ہوں تو انسان کا کیا طرز عمل ہوتا ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین نے صحابہ کرام کو درس دیا کہ وہ مشکل سے مشکل حالات میں بھی دوسروں کی طرف دیکھنے اور ان سے امید رکھنے کی بجائے اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر توکل کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کیا درس دیا؟ اللہ تعالیٰ ان مشکلات سے نکلنے کا راستہ دکھائے گا۔ نبی کریم خاتم النبیین نے ایک بھیک مانگنے والے شخص کو بلا کر اسے محنت اور زور بازو پر بھروسہ کرنے کا سبق دیا، اس کا سامان فروخت کروا کر اسے محنت اور زور بازو سے کما کر کھانے کی ترغیب دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیک مانگنے والے کے ساتھ کیا طرز عمل کیا؟ ہمیں بعض اوقات مشکلات اور مالی تنگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کاروبار میں نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے موقع پر خود انحصاری سے کام لیں اور اللہ پر توکل کرتے ہوئے تمام مشکلات سے نکلنے کی کوشش کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو اعتماد کرتے ہوئے محنت اور جدوجہد کو اپنا شعار بنائیں تاکہ ہم کامیابی کی منزل تک پہنچ سکیں۔ اگر ہمیں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یہ سوال ہمارے پاس بن جاتا ہے۔